Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students and ladies and gentlemen, I have been appearing before you after some time because I was not feeling well. Today we would discuss parts of speech. जान लीजिए कि कोई ज़ुबान पार्ट्स ऑफ स्पीच के बगैर मुमकिन ही नहीं, और पार्ट्स ऑफ स्पीच में भी जान है नाउन्स। हर ज़ुबान नाउन्स के बारे में है। अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम को अपना खलीफा मुकर्रर करने का इरादा किया तो फरिश्तों को कहा, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा मुकर्रर किया और उसे इस्मा सिखाए। अल्लमा आदमुल इस्मा कुल्लहा। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम इस्मा सिखा दिए। इस्मा से मुराद है नाउन्स। नाउन्स ही तमाम अलूम की जान है, बुनियाद है, सोल है, एसेंस है। अब देखिए, अल्लाह ताला ने नाउन सिखाए, इस्मा सिखाए और फरिश्तों से पूछा, क्या फरिश्तों, क्या तुम्हें ये नाउन्स आते हैं, क्या ये इस्मा आते हैं? तो फरिश्तों ने कहा, या इलाही, हमें वही कुछ आता है जो आप हमें बताते हैं, हमें इस्मा नहीं आते। तो फिर आदम से पूछा, आदम ने तमाम इस्मा के नाम बता दिए। तो फरिश्तों को कहा गया कि अब आप इसे सजदा करें, आदम को सजदा करें। तो सजदा किसे हो रहा है? सजदा आदम को, मट्टी को नहीं हो रहा, सजदा इल्म को हो रहा है। अगर आप भी इज्जत चाहते हैं, क्योंकि अब सजदा सवाए अल्लाह ताला के किसी गैरुल्लाह के सामने सजदा जायज़ नहीं है। सजदा गुनाह है सवाए अल्लाह की ज़ात के लिए। तो इसलिए इल्म के लिए आप अगर जद्दोजहद करेंगे तो आपको इज्जत मिलेगी। आप देख रहे हैं हिस्ट्री उठा के, जितने भी अजीम लोग हुए हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बाकी तमाम जो अंबिया किराम हैं, दे वर बेसिकली टीचर्स। और इसी तरह और तमाम बड़े इंसान आलिम थे। नाउन से ही उनकी तबलीग शुरू होती थी। इसका मतलब क्या है कि नाउन्स ने ही हमें घेरा हुआ है। एवरीथिंग दैट यू सी, एवरीथिंग दैट यू टच, एवरीथिंग दैट यू हेयर, एवरीथिंग दैट यू स्मेल, एवरीथिंग दैट यू टेस्ट, दे आर नाउन्स। अल्लाह ताला ने हमें दो आँखें दी जिनका ताल्लुक़ सेंस ऑफ साइट से है, ताकि हम अपने गिरदोनवा की तमाम चीज़ों को देख सकें। दूसरा, हमें कान दिए, सेंस ऑफ हियरिंग, इससे हम तमाम चीज़ों को सुन सकें। तीसरा, हमें हाथ दिए ताकि हम तमाम चीज़ों को छू सकें, सेंस ऑफ टच। चौथा, हमें नाक दी ताकि हम तमाम चीज़ों को सूंघ सकें, सेंस ऑफ स्मेल। पाँचवा और आखिरी, अल्लाह ताला ने हमें ज़ुबान दी, टंग, ताकि हम चीज़ों को चख सकें, जायका हासिल कर सकें, सेंस ऑफ टेस्ट। ये हैं 5 हवासे खमसा जिससे हम एक्सटर्नल वर्ल्ड को जानते हैं। आप अपने गिरदोनवा देखिए, हर चीज़ जो आप देखते हैं, हर चीज़ जो आप सुनते हैं, हर चीज़ जो आप छूते हैं, हर चीज़ जो आप चखते हैं, हर चीज़ जिसको आप सूंघते हैं, दे आर नाउन्स। नाउन्स ही वजूद रखते हैं। बाकी जो पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं वो नाउन्स ही की वजह से। मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ। नाउन्स है, सेब है, उसे तोड़ना है, आप तोड़ रहे हैं, तोड़ना वर्ब है। तो अगर आपके हाथ या सेब ना होता तो तोड़ने का काम नहीं कर सकते थे। आप अगर मुंह से उसे खाते ना तो आप वर्ब, खाने का वर्ब वजूद में ना आता। फिर एक है मीठा सेब, स्वीट एप्पल, और एक है अनराइप एप्पल, बिटर एप्पल। अब आप कहेंगे कि ये बिटर जो है ये तो अलग रख दो और सेब को अलग रख दो, तो बिटर को हम नहीं रख सकते। बिटर हिस्सा है सेब का। तो एडजेक्टिव जो है वो नाउन की ज़ात है, नाउन की सिफ्त है, और जो वर्ब्स हैं ये नाउन का एक्शन है।
جو پراپوزیشنز ہیں یہ ناؤن کا آپس میں ربط ہے. تو پروناؤن جو ہیں وہ ناؤن کا بدل ہے. میں اب آپ کو پارٹس آف اسپیچ سناتا ہوں، بتاتا ہوں. سب سے پہلے ناؤنس، پھر پروناؤنس، پھر ایڈجیکٹیوز. ایڈجیکٹیوز بھی کہتے ہیں، ایڈجیکٹیوز بھی کہتے ہیں. نمبر 4 وربس. نمبر 5 ایڈوربس. نمبر 6 پراپوزیشنز. نمبر 7 کنجنکشنز. نمبر 8 انٹرجیکشنز. اب دیکھیے پروناؤن صرف 70 ہیں. نہ یہ کسی سے بنتے ہیں اور نہ یہ کوئی بناتے ہیں. تو یہ اپنی ذات میں 75 ہیں. جب سے انگریزی شروع ہوئی یہ 75 ہی تھے اور اب بھی یہ 75 ہی ہیں. اس میں یوں کہہ لیجئے کہ داؤ، دی، دائی، دائن، جی وغیرہ جو ہیں یہ پہلے تھے شامل، اب سوائے شاعری کے یا اسکرپچر جو ہیں ان میں جو استعمال ہوتے ہیں، ادروائز یہ استعمال نہیں ہوتے. پراپوزیشن جو ہیں یہ صرف 50-55 ہیں. یہ بھی نہ ان سے کوئی بنتا ہے نہ یہ کسی سے بنتے ہیں. کنجنکشنز نہ ان سے کوئی بنتا ہے نہ یہ کسی سے بنتے ہیں. اور یہاں تک انٹرجیکشن کا تعلق ہے، they are simply sounds which indicate or express our emotions and feelings. جب میں خوش ہوتا ہوں آہا، جب میں ناراض ہوتا ہوں او، جب میں دکھ ہوتا ہوں اوئی. تو یہ ساؤنڈز ہیں، یہ لفظ نہیں ہیں. تو یہ انٹرجیکشن جو ہے بعض ماہر گرامر ان کو پارٹس آف اسپیچ نہیں سمجھتے. لیکن باقی جو ہیں ناؤنس، آج میں ناؤنس پر زور دوں گا. ناؤنس بھی آپ ارد گرد دیکھیں، سب سے پہلے کامن ناؤنس، اس سے پہلے پراپر ناؤنس، اس کے بعد مٹیریل ناؤنس، اس کے بعد ایبسٹریکٹ ناؤنس، پھر کلیکٹیو ناؤنس. ان میں سے جو کامن ناؤنس ہیں اس کے بارے میں آج آپ کو بتاتا ہوں. کامن ناؤنس کی انگریزی میں تعریف یہ ہے، اے کامن ناؤن انڈیکیٹس a person or thing, any person, anything, each person, each thing. اور وہ پوری اپنی کلاس کی آف دا سیم کائنڈ. ناؤن پرسن آف دا سیم کائنڈ، تھنگ آف دا سیم کائنڈ. مثال کے طور پر میں بوائے کہتا ہوں تو اس سے مراد دنیا کا ہر لڑکا. میں لڑکی کہتا ہوں اس سے مراد دنیا کی ہر لڑکی. میں ملک کہتا ہوں دنیا کا ہر ملک. میں سٹی کہتا ہوں دنیا کا ہر شہر. یہ میں آپ کے سامنے لکھتا ہوں کچھ، دیکھیں. بوائے، گرل، سٹی، ٹاؤن. یہ میں 4 مثال کے طور پر لکھتا ہوں. اب ان کے بارے میں ایک نقطہ ہے. کامن ناؤن، دیکھو آرٹیکلز ہمارے اسٹوڈنٹس کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. کہیں وہ اے دی لگا دیتے ہیں اور کہیں اے دی نہیں لگاتے. یہ آربیٹریری ہے. موج میں آیا اے این لگا دیا، دی لگا دیا. موج نہ ہوئی اے این دی نہیں لگایا. اس کا باقاعدہ ایک سسٹم ہے. آرٹیکلز a sort of adjectives. They are always used with nouns. یہ ناؤنز کے ساتھ آتے ہیں، ادروائز ان کا کوئی استعمال نہیں. تو اب اگر آپ گرامر اٹھا کے دیکھیں تو پارٹس آف اسپیچ میں یہ شامل نہیں ہوتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایڈجیکٹیوز کا ہی ایک چھوٹا سا حصہ ہے مگر بہت اہم حصہ ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر کامن ناؤن واحد ہو، کامن ناؤن واحد ہو تو اس سے پہلے آرٹیکل ضرور آئے گا. میں نے لڑکا دیکھا، I saw a boy. میں نے کتاب خریدی، I bought a book. میں نے اس کا درخت کے نیچے انتظار کیا، I waited for him under a tree. تو اب دیکھو اے نہیں لکھا ہوا، لیکن کامن ناؤن اگر واحد ہو تو اے یا این آئے گا. اب میں آپ کو فرق بتا دیتا ہوں اے اور این میں کیا فرق ہے. دیکھیں میں یہاں کچھ لفظ لکھتا ہوں. واحد اسم ہوں گے
اور کامن ناؤن ہو. دیکھیے ایپل ہے, آپ اسے اردو میں لکھیں تو الف سے شروع ہوگا, این ایپل. ایگ ہے, اردو میں لکھیں الف سے شروع ہوگا, این ایگ. انک پاٹ, اردو میں لکھیں الف سے شروع ہوگا, این انک پاٹ. میں یہ نہیں کہتا کہ ایپل سیب لکھنا ہے, ایپل لکھیں, ایپل الف, این ایپل, ایگ الف, این ایگ, انک پاٹ الف, این انک پاٹ. اورنج, این اورنج. انکل, این انکل. لیکن اگر میں یونیورسٹی کہوں گا تو یو کی آواز الف کی نہیں ہے, یہ کی ہو گئی, تو یہاں اے یونیورسٹی آئے گا, یونٹ آئے گا. اس کے علاوہ دیکھیں کچھ میں کانسوننٹس لکھتا ہوں تو آپ کو ایک نئی چیز کا پتہ چلے گا. میں ایم میں لکھتا ہوں, ایم جو ہے یہ کانسوننٹ ہے لیکن آئے گا این ایم میں. ہی از این ایم میں. ایل ایل بی, he is an LLB. FSC, he is an FSC. MBBS, he is an MBBS. اس کے علاوہ اگر میں گرل لکھتا ہوں تو گرل ہوگا a girl, لیکن اس سے پہلے اگر انٹیلیجنٹ گرل آ جائے تو انٹیلیجنٹ یا آنیسٹ گرل. تو اب آنیسٹ کا جو الف ہے اس کے مطابق این آنیسٹ گرل ہو جائے گا. بوائے ہے, اگر بوائے میں لکھتا ہوں تو اے بوائے, لیکن انٹیلیجنٹ بوائے, این انٹیلیجنٹ بوائے. تو یہ ہے بچوں اور میرے اسٹوڈنٹس کہ این کہاں آنا ہے اور اے کہاں آنا ہے. این آئے گا اگر واحد اسم ہو اور وہ اردو کے الف سے شروع ہو. این ایپل, این انک پاٹ, این ایلیفنٹ, این اورنج, این آؤل, این انکل, یہ سب. اور جب یو کی آواز الف جیسی نہیں ہوگی تو اسے کانسوننٹل ساؤنڈ تصور کریں گے, جیسے یونیورسٹی, یونٹ. یہ تو ہوگی ایک بات. اب اگر آپ کوئی لیٹر, کوئی سٹوری, کوئی پیراگراف لکھ رہے ہیں, جب کامن ناؤن پہلی دفعہ استعمال ہو اور واحد ہو تو اس کے ساتھ اے یا این آئے گا. دیر واز اے ولیج, ولیج کا ذکر پہلی دفعہ ہوا. دا ولیج واز ویری بیوٹیفل. اب ولیج دوسری مرتبہ آیا تو دی آ گیا. آئندہ اس پیرے میں جتنی مرتبہ بھی ولیج آئے گا دی آئے گا, چاہے اس میں 10 مرتبہ آئے پیرے میں یا 100 مرتبہ آئے, سوائے پہلے کے بعد میں جتنی دفعہ بھی ولیج آئے گا دا ولیج. دیر واز اے ریور نیئر دا ولیج. اب ریور پہلی دفعہ آیا تو ریور اے آئے گا, اے ریور, اے ریور. جب دوسری دفعہ آئے گا تو دی ہو جائے گا. دا ریور واز ویری وائڈ اینڈ ڈیپ. اب دی آ گیا کیونکہ دوسری مرتبہ آیا. آگے چل کر دیکھیں, دا برج ہیڈ, سوری, دا ریور ہیڈ اے برج. اب برج پہلی دفعہ آیا, اے برج. دا برج واز میڈ آف وڈ. پل لکڑی کا بنا ہوا تھا. اب وڈ جو ہے اسے ہم گن نہیں سکتے. تو یہ بن گیا مٹیریل ناؤن. تو مٹیریل ناؤن وہ ناؤن ہے, مٹیریل ناؤن ڈینوٹس میٹر اور سبسٹنس of which other things are made. اب دیکھ لیں, مٹن, بیف اور فش, یہ گوشت جو ہیں ان کو گن نہیں سکتے. ٹی نہیں گن سکتے, ملک نہیں گن سکتے, واٹر نہیں گن سکتے. دے آر مٹیریل ناؤنس. ان کی نہ جمع ہوگی نہ ان سے پہلے اے این آئے گا. اور آگے چل کر دیکھیں, اب میں نے بوائے ہے اس کا نام رکھ دیا اسلم, تو یہ بن گیا پراپر ناؤن.
सिटी है, इसका नाम रख दिया लाहौर, प्रॉपर नाउन। कंट्री है, इसका नाम रख दिया पाकिस्तान, प्रॉपर नाउन। इसी तरह प्रॉपर कॉमन नाउन को जब मैं कोई नाम दे दूंगा तो वो प्रॉपर नाउन बन जाएगा। अब प्रॉपर नाउन के साथ एन नहीं आता, ज़्यादा दी नहीं आता, कुछ दी आता है। सबसे पहले तमाम प्रॉपर नाउन्स जो इंसानों के नाम हैं उनके साथ दी नहीं आएगा। असलम, दी असलम नहीं कहना। शेक्सपियर, द शेक्सपियर नहीं कहना। मोजेज़, द मोजेज़ नहीं कहना। क्राइस्ट, द क्राइस्ट नहीं कहना। तो तमाम इंसानों के साथ दी नहीं आएगा, चाहे वो बड़ा इंसान हो या मामूली इंसान हो, उसके नाम के साथ दी नहीं आएगा। दिस इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। नाम के साथ दी नहीं लिखना। आगे शहर है, सिटी, लाहौर, लाहौर के साथ भी दी नहीं आएगा। लंदन, लंदन के साथ भी दी नहीं आएगा। मॉस्को, मॉस्को के साथ भी दी नहीं आएगा। पेरिस, पेरिस के साथ भी दी नहीं आएगा। न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क के साथ भी दी नहीं आएगा। तो शहरों के नामों के साथ दी नहीं आएगा। आगे आगे टाउन्स, टाउन्स के नामों के साथ भी दी नहीं आएगा। दीपालपुर, गोगेरा, इसी तरह कोई यॉर्कशायर, कोई भी छोटा शहर होगा उसके साथ दी नहीं आएगा। आगे सबसे नीचे आ गया विलेज, विलेज के नाम के साथ दी नहीं आएगा। 43R, 21L, 31L, 51L, 14GD, तो तमाम विलेज के साथ दी नहीं आएगा। तो ये हमने गिन लिए कि कहाँ आपने दी नहीं लिखना। आगे चलकर मैं बताऊंगा कि कहीं हमें नाउन के साथ भी, प्रॉपर नाउन के साथ भी दी लिखना पड़ता है। कई असलम हैं, तो मैं कहूँगा आई मैट एन असलम, आई मैट वन असलम, क्योंकि असलम बेशुमार हैं। तो जब मुझे ख़ास करना होगा या किसी एक का नाम लेना होगा तो मैं आर्टिकल लिख सकता हूँ। ये लेटर ऑन हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ तक आर्टिकल का ताल्लुक़ है सवाए कॉमन नाउन के और सवाए कलेक्टिव नाउन के। ना प्रॉपर नाउन के साथ आर्टिकल आते हैं, ना एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ आर्टिकल्स आते हैं, ना मटीरियल नाउन के साथ आर्टिकल आते हैं। एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो है ये आइडिया होता है, जैसे ब्यूटी है, ऑनेस्टी है। अब ऑनेस्टी को आपने कभी नहीं देखा होगा कि कुर्सी पर बैठी हुई है या तकरीर कर रही है। आप कभी ब्यूटी को नहीं देखेंगे कि वो दरख्त पर चढ़ रही है। कहके को कभी नहीं देखेंगे, लाफ्टर, कि वो तकरीर कर रहा है। तो ये आइडियाज़ हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स, ये गैर मादी हैं, बाकी सारे मादी हैं। कॉमन नाउन, प्रॉपर नाउन, कलेक्टिव नाउन और मटीरियल नाउन, दे आर ऑल कलेक्टिव्स, दे आर ऑल कंक्रीट, सॉरी, और बाकी एक ही है एब्स्ट्रैक्ट। तो अब ये आज के लेक्चर का एक हिस्सा ख़त्म हुआ, कल इसे फिर जारी रखेंगे। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, प्लीज़ आप दिलचस्पी लें। कल इस तरह किया करें कि नोटबुक निकाल लें और ये लिखते जाएं। नेक्स्ट टाइम मैं फिर इसे थोड़ा सा बयान करूँगा। टिल देन, खुदा हाफिज़, वी विल मीट सून। थैंक यू वेरी मच।